रातों रात जुनैद पाकिस्तान के चमकते सितारे बन गए। बरतानिया से भारत तक इनके कंसर्ट हाउसफुल होते, लेकिन इस चमकती दुनिया के पीछे एक खला थी जो जुनैद के दिल को काटता रहा। यूं जे डॉट ब्रांड की बुनियाद पड़ी। जब इन्होंने ख़वातीन के कपड़े की लाइन शुरू की तो इन्होंने एक असूल बनाया कि हम कभी ख़वातीन की तस्वीर बिल बोर्ड्स पर नहीं लगाएंगे। एक छोटा सा लड़का कराची गलियों में खेलता हुआ ख्वाब देखता था कि एक दिन वो आसमान को छू लेगा। यह 1964 की बात है जब जुनैद जमशेद इस दुनिया में आए। इनके वालिद पाकिस्तान फ़िज़ाई अफसर थे, लेकिन जुनैद के दिल में मौसीकी का एक समंदर मौज सन रहता। वो अपने आवाज़ से दुनिया को फतह करना चाहते थे। 1980 की दहाई में जब पाकिस्तान में पॉप मौसीकी अभी अपने पांव जमा रही थी, जुनैद अपने बैंड के साथ एक धूम मचा दी। 1989 में इनके गाना दिल दिल पाकिस्तान रिलीज़ हुआ। ये महज एक गाना नहीं था, ये एक जज्बा था, एक तराना था जो हर पाकिस्तान के दिल में बस गया। पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान। रातों रात जुनैद पाकिस्तान के चमकते सितारे बन गए। इनकी आवाज़ में एक ऐसी कशिश थी कि लड़के इनके स्टाइल को कॉपी करते और लड़कियां इनकी एक झलक के लिए बेकरार रहती। हम हैं पाकिस्तानी, हम तो जीतेंगे, हाँ जीतेंगे। हम हैं पाकिस्तानी, हम तो जीतेंगे, हाँ जीतेंगे। हर मैदान में, हर तूफान में, हर मुश्किल में जीतेंगे। हर मैदान में, हर तूफान में, हर मुश्किल में जीतेंगे। ठान कर चल पड़ा है जो उसको खुद पर यकीन है। तुम मिल के अजीब हो, इश्क है जैसे गानों ने इन्हें बैनुल अक़वामी शोहरत दी। 2002 में वो एक कंसर्ट में स्टेज पर थे, लेकिन मगरबी लिबास में। बीबीसी ने इनसे कहा था कि अपनी सकाफत को पेश करें, लेकिन जुनैद के पास पाकिस्तानी लिबास नहीं था। जब इन्होंने शाहरुख खान को भारतीय लिबास में स्टेज पर देखा तो इनके दिल में एक हलचल सी मची। वो सोचने लगे मैं पाकिस्तानी हूँ, लेकिन मेरी शनाख्त कहाँ है। बरतानिया से भारत तक इनके कंसर्ट हाउसफुल होते, लेकिन इस चमकती दुनिया के पीछे एक खला थी जो जुनैद के दिल को काटता रहा। इस दौरान मौलाना तारिक जमील से इनकी मुलाकात हुई। मौलाना ने इन्हें एक हदीस सुनाई कि अगर तुम अल्लाह के लिए कुछ छोड़ोगे तो अल्लाह तुम्हें इससे बेहतर देगा। जुनैद ने फैसला किया और मौसीकी को खैर आबाद कह दिया। ये आसान नहीं था, वो पाकिस्तान के सबसे बड़े स्टार थे, लेकिन इन्होंने अपना सब कुछ अल्लाह की राह में कुर्बान कर दिया। जुनैद की जेब खाली थी, इन्होंने अपनी आखिरी रकम अपनी बीवी को दी और कहा अब मेरे पास कुछ नहीं, बस अल्लाह है। वो मस्जिद में बैठकर दुआएं मांगते। एक दिन एक शख्स ने इनसे रब्ता किया और पाकिस्तानी सकाफती लिबास के कारोबार शुरू करने की तजवीज़ दी। जुनैद के पास पैसे नहीं थे, लेकिन इनका ईमान मजबूत था। इन्होंने अपनी चीज़ें बेची, दोस्तों से मदद मांगी और मुश्किल से 25 लाख रुपए जमा किए। यूं जे डॉट ब्रांड की बुनियाद पड़ी। कारोबार के इब्तदाई दिनों में ही एक बार कपड़ों के पैटर्न गलत कट गए। जुनैद और इनके पार्टनर सर पकड़े बैठ गए, लेकिन अल्लाह जिसके लिए इन्होंने सब कुछ छोड़ दिया था, अल्लाह ने इनकी मदद की। बांग्लादेश से एक ख़रीदार आया जिसने वही गलत कपड़ा पसंद कर लिया। जो कपड़ा 500 रुपये का बिकना था वो 1000 रुपये में बिका। पूरे रमज़ान का स्टॉक 2 दिन में ख़त्म हो गया। जुनैद को यकीन हो गया कि अल्लाह का निज़ाम कभी नाकाम नहीं होता। कारोबार शुरू हुआ, लेकिन राह आसान न थी। जुनैद और इनके पार्टनर एक एक बैग हाथ में पकड़े पेशावर के अरबाब रोड पर दुकानें खटखटाते रहे, लेकिन कोई इनके कपड़े रखने को तैयार न था। ईद के दिनों में वो थक हार के सड़क के ऊपर खड़े थे कि अचानक एक बुजुर्ग ने जुनैद के कंधे पर हाथ रखा। वह बुजुर्ग जुनैद का फैन था। इन्होंने कहा बेटा तुमने गाना छोड़ दिया है, अगर तुम चाहो तो ये दुकान ले लो। ये पेशावर के दिल में एक अजीम उल शान डबल स्टोरी प्लाजा था। इसके किराए की कीमत लाखों में थी, लेकिन जुनैद की जेब में सिर्फ चंद हज़ार रुपए थे। इन्होंने शर्मिंदगी से कहा बुजुर्ग मैं तो 50,000 भी नहीं दे सकता। बुजुर्ग मुस्कुराए और कहा तुम 50,000 ही दे दो। ये कोई कारोबारी सौदा नहीं था, अल्लाह का मौज़ा था। इस दुकान से जे डॉट की शोहरत का सूरज तलू हुआ
آج بھی ارباب روڈ پر دکان پشاور کی سب سے خوبصورت دکانوں میں سے ایک ہے۔ جنید نے اپنے برانڈ کو پاکستانی ثقافت کا آئینہ بنایا۔ جب انہوں نے خواتین کے کپڑے کی لائن شروع کی تو انہوں نے ایک اصول بنایا کہ ہم کبھی خواتین کی تصویر بل بورڈز پر نہیں لگائیں گے اور نہ ہی اپنی ویب سائٹ میں پروموشن کے لیے یوز کریں گے۔ ناظرین، اگر آپ جا کے ان کی ویب سائٹ دیکھیں، اگر آپ دیکھیں تو انہوں نے کوئی ریئل فیمیل کی پکچر نہیں لگائی۔ ان کا ماننا تھا کہ عورت کی عزت اللہ کی دی ہوئی ہے اور اسے اشتہار کی چیز نہیں بنانا چاہیے۔ انہوں نے کھادی کے کپڑوں کو زندہ کیا جو ہاتھ سے بنتے تھے اور پاکستانی دستکاری کی عکاسی کرتے تھے۔ یہ کپڑے اتنی محبت سے بنائے جاتے تھے کہ جو ایک بار پہنتا وہ دوسرا کپڑا پسند ہی نہ کرتا۔ جنید نے مہنگی قیمتی لگانے کی بجائے مناسب دام رکھے تاکہ ہر پاکستانی ان کپڑے کو پہن سکے۔ انہوں نے مفتی تقی عثمانی سے مشورہ لیا جنہوں نے انہیں 3 اصول دیے۔ کاروبار کا اختتام سوچو، ایک دوسرے کو کبھی دھوکہ نہ دو، لوگوں کو فائدہ پہنچانے کی نیت کرو۔ جنید نے ان اصولوں کو دل سے اپنایا۔ انہوں نے اپنے پارٹنر سے کہا ہم اللہ کو اپنا تیسرا پارٹنرز بنائیں گے۔ جنید نے اپنی تقریر میں کہا کہ معاشرے کی خوشحالی کا راز صدقہ دینے میں ہے۔ جب دولت گردش کرتی ہے تو مہنگائی کم ہوتی ہے۔ انہوں نے اپنی کمپنی میں یہ اصول بنایا اور غریبوں کی مدد کی۔ وہ کہتے تھے کہ ایمانداری سے کام کریں تو ہمیں کسی ملٹی نیشنل کمپنی کی ضرورت نہیں۔ پاکستانی دماغ اتنا تیز ہے کہ ہم جاپان اور کوریا کو پیچھے چھوڑ سکتے ہیں۔ جنید جمشید نے 2014 میں ایک بیان کے دوران حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں صحیح بخاری سے ایک روایت پیش کی جس میں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے انسانی جذبات اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کی محبت بھرے رشتے کا ذکر تھا۔ انہوں نے کہا حضرت عائشہ رضی اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی توجہ حاصل کرنے کے لیے کبھی کبھار بیماری کا اظہار کرتی تھی۔ کچھ کم عقل لوگوں نے ان الفاظ کو گستاخی قرار دیا اور ان پر توہین مذہب کا الزام لگا دیا۔ جنید جمشید کا مقصد شاید یہ دکھانا تھا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ ایک انسان اور ایک بیوی کے طور پر فطری جذبات رکھتی تھی جو ان انسانیت اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت بھرے رشتے کو ظاہر کرتی۔ جنید جمشید نے فوراً ایک ویڈیو جاری کر کے معافی مانگ لی۔ انہوں نے کہا کہ یہ ان کی ناسمجھی اور کم علمی کی وجہ سے ہوا اور انہوں نے قصداً ایسا نہیں کیا۔ انہوں نے اللہ اور مسلم امہ سے معافی مانگی اور کہا ان کا ارادہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی شان میں گستاخی کرنا نہیں تھا۔ رد عمل یہ ہوا کہ ایک جاہل ہجوم نے ایئرپورٹ پر ان پر حملہ کر دیا جیسا کہ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے۔ شاباش بعد میں تمام علماء نے کہا کہ یہ گستاخی نہیں ہے کیونکہ گستاخی جان بوجھ کر کی جاتی ہے۔ خیر، جنید نے ایک ٹویٹ میں کہا کہ میں ان لوگوں کو بد دعا نہیں دے سکتا کیونکہ وہ مسلمان ہیں، اور دوسرے ٹویٹ میں کہا کہ وہ انہیں معاف کرتے ہیں اور ان کے لیے دعا کرتے ہیں۔ ان کا ظرف تھا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت تھی کہ وہ ظالم کو بھی دعا دے رہے تھے اور ان کے لیے بد دعا نہیں کر رہے تھے۔ جنید اپنی زندگی اللہ کی راہ میں وقف کر چکے تھے۔ وہ تبلیغی جماعت کے ساتھ دنیا بھر میں دین پھیلاتے، لیکن قسمت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ 7 دسمبر 2016 کو جنید چترال سے اسلام آباد واپس آ رہے تھے۔ PIA کے طیارہ حویلیاں کے قریب پہاڑوں سے ٹکرا کر تباہ ہو گیا۔ اس حادثے میں جنید جمشید سمیت تمام مسافر جاں بحق ہو گئے۔ پوری قوم صدمے میں ڈوب گئی، لیکن جنید کی آواز، ان کا برانڈ اور ان کی تعلیمات آج بھی زندہ ہے۔ جنید جمشید ایک گلوکار تھے، ایک کاروباری تھے، ایک دائی تھے، لیکن سب سے بڑھ کر وہ ایک انسان تھے جنہوں نے اپنی زندگی اللہ کے لیے جینے کا فیصلہ کیا۔ انہوں نے ثابت کیا کہ اگر نیت صاف ہو اور اللہ پر بھروسہ ہو تو کوئی خواب ناممکن نہیں۔ آج یہ ڈاٹ کے کپڑے دنیا بھر میں پاکستان کی ثقافت کی عکاسی کرتے ہیں اور دل پاکستان ہر دل میں گونجتا ہے۔ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔ لایا ہوں الہی تیری چوکھٹ پر، بھکاری بن کے آیا ہوں، سراپا فقر ہوں، عجز و ندام